कभी कभी एक जुमला पूरी सोच, पूरी दुनिया और पूरी हिस्ट्री हिला देता है। आइंस्टाइन ये कहते हैं कि अगर अली इब्न अबी तालिब का इल्म समझ लिया जाता तो आज उनके मानने वाले अपनी अपनी डायमेंशंस में दूर दूर सियारों पर यानी कि प्लैनेट्स पर अपनी कॉलोनीज बसा चुके होते। यानी कि जिस इल्म को हम सिर्फ रूहानी समझते हैं या जो फरमान हम सिर्फ पढ़ते हैं, अगर उसको यूनिवर्सल हकीकत के तौर पे हम जानते, उसकी तहकीक करते या उसकी मार्फत हम हासिल करते, तो आज इंसान जो है वो आसमान का मुसाफिर होता। इंसान को अल्लाह ताला ने जो मकाम दिया, जो मर्तबा दिया, जो कुरान में जगह जगह जिक्र होता है कि इंसान अशरफुल मखलूकात है, तो क्या वजह है कि हम पस्ती की तरफ चले गए। साइंस ये कहती है कि हर चीज़ वाइब्रेशन में है, जबकि मौला अली अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कि तुम समझते हो कि तुम एक छोटी चीज़ हो, लेकिन तुम्हारे अंदर पूरी कायनात समा गई है। तो क्या इमाम अली ने क्वांटम रियलिटी की बुनियाद रख दी थी? ये सीरीज सिर्फ उन लोगों के लिए है जो सिर्फ देखना नहीं, जो समझना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि उनका जो कनेक्शन है, उनका जो ताल्लुक़ है वो कुरान, अहले बैत और साइंस के राज से हो जाए। तो उनके लिए ये सीरीज़ है। तो हमारा सबसे पहला जो टॉपिक है वो है इमाम अली अलैहिस्सलाम और क्वांटम फ़िज़िक्स। तो सबसे पहले समझते हैं कि क्वांटम फ़िज़िक्स क्या है। क्वांटम फ़िज़िक्स के बारे में जो नहीं जानते वो इस पर रिसर्च कर सकते हैं। तो क्वांटम फ़िज़िक्स ये कहती है हर चीज़ एनर्जी है, सॉलिड कुछ भी नहीं। जो पार्टिकल्स होते हैं वो एक ही वक्त में बहुत सी जगह मौजूद हो सकते हैं। तो जो देखने वाला होता है वो असर रखता है, यानी कि जो हम जिस आँख से किसी चीज़ की तरफ देखते हैं तो उसकी हालत बदल जाती है। तो इसका मतलब ये है कि क्वांटम फ़िज़िक्स ये कहती है कि हर चीज़ की हालत बदल रही है, कोई भी चीज़ सॉलिड नहीं है। जब एक ऑब्ज़र्वर यानी कि जो देखने वाला है उसकी तरफ देखता है तो उसकी हालत बदल जाती है। जिसके दिल में रूहानियत की लाइट होती है तो वो शख्स जब किसी चीज़ को देखता है तो उस चीज़ की हालत बदल जाती है। यानी कि जो हमारी नज़र होती है, अगर हमारी नज़र में वो नूर है, अगर हमारी नज़र में वो कैफियत है, तो वो अगली चीज़ पे भी असर रखती है। अली अलैहिस्सलाम और साइंस के इस थ्योरी से बहुत सारी चीज़ें क्लियर होती हैं कि हमारा जो किसी चीज़ को टच करना भी एक एनर्जी रखता है। अगर हमारे दिल में वो रूहानियत है, हमारे दिल में वो मार्फत है, अगर हम अल्लाह ताला की मोहब्बत अपने दिल में रखते हैं और सही तौर पे हमारा दिल पाक है, हमारा दिल रोशन है, तो वो जो रोशनी है हमारे अंदर, वो दूसरी चीज़ की भी हालत है वो बदल देती है। मौला अली के इस फरमान से और साइंस की इस थ्योरी से बहुत सारी चीज़ें क्लियर होती हैं कि जिस इंसान के दिल में नूर होता है, जिस इंसान के दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत होती है, तो वो इंसान दूसरे पे असर डालता है। उसके पास एक ऐसी ताकत होती है जो उसके दिल में एक रोशनी होती है, जिसे साइंस में क्वांटम फोटोन एनर्जी कहते हैं और इमाम अली अलैहिस्सलाम इसको नूर कहते हैं। तो वो नूर असर रखता है। तो इसी तरह जिस इंसान के दिल में मार्फत अहले बैत होती है, मार्फत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होती है, और जो दिल से, ईमान से अल्लाह से मोहब्बत करता है, उनकी मोहब्बत को अपने दिल में जगह देता है, तो वो इंसान अपने अंदर एक नूर रखता है, वो अपने अंदर एक ऐसी एनर्जी रखता है। वो एनर्जी जब किसी दूसरी चीज़ पे पड़ती है तो उसकी हालत भी बदल देती है। तो क्वांटम एंटेंगलमेंट की बात करते हैं कि दो पार्टिकल्स, साइंस ये कहती है कि दो पार्टिकल्स जहाँ भी हों वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, यानी कि वो किसी भी जगह हो सकते हैं। एक पार्टिकल की जगह कोई और हो सकती है और दूसरे की कोई और हो सकती है। ऐसा मुमकिन है कि वो एक दूसरे से जुड़े हुए हों। तो मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो अल्लाह से जुड़ जाता है वो हर चीज़ से वाकिफ़ हो जाता है। अब ये कैसा है अल्लाह से जुड़ना, ये कौन सी मार्फत है, इसके बारे में हम क्या जानते हैं? तो सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ताला से ये जुड़ना कैसा है,
یہ کون سا اللہ تعالیٰ سے تعلق ہے، یہ کیسا اللہ تعالیٰ سے رشتہ ہے کہ انسان ہر چیز سے، کائنات میں جڑی ہر چیز سے انسان جو ہے واقف ہو جاتا ہے۔ یہ کون سی معرفت، کون سے تعلق اور کون سی کیفیت کی مولا علی علیہ السلام بات کر رہے ہیں؟ تو اس کو جاننا ہر مسلمان پر جو اللہ تعالیٰ سے محبت کا اور اہل بیت سے محبت کا دعوے دار ہے اور ان کے بتائے ہوئے فرامین پہ عمل کرتا ہے، تو اس کو سوچنا بھی ضرور چاہیے کہ کون سی ایک بلندی ہے، یہ کس مقام کی مولا علی علیہ السلام بات کر رہے ہیں، اور ہمیں یہ مقام کیسے حاصل ہوگا، ہمیں یہ علم، ہمیں یہ معرفت کیسے حاصل ہوگی، ہم کیسے یہ جو راستہ ہے اس راستے سے ہوتے ہوئے ہم اس مقام تک پہنچیں گے جہاں پر سب کچھ اللہ تعالیٰ اپنے انسان پر کھول دیتا ہے۔ تو میرا یہ ماننا ہے کہ جب تک ہم ان کو پہچانیں گے نہیں، ہم ان کو سمجھیں گے نہیں، ہم قرآن پاک کو کھول کر اس کی تفاسیر نہیں پڑھیں گے، امام علی علیہ السلام کا جو ایک علم کا خزانہ ہے، جو نہج البلاغہ کی بکس ہیں اور جو خطبات ہیں مولا علی علیہ السلام کے، ان کو نہیں پڑھیں گے تو ہم اس بلندی تک نہیں پہنچ سکتے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ شاہ شمس کیا کہتے ہیں۔ شاہ شمس یہ کہتے ہیں کہ معرفت وہ حقیقت ہے جہاں پر سارے وقت ختم ہو جاتے ہیں۔ تو کوانٹم فزکس جو جن فارمولاز کو بیان کرتی ہے، تو اسی وقت جو سینٹس ہیں، جو اولیاء اللہ ہیں، جو اللہ کے نیک بندے ہیں، وہ اس مقام کو چھو رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ اس مقام میں وہ موجود ہوتے ہیں، اس کی پریکٹیکل وہ ایگزامپل ہیں جو کوانٹم فزکس کے فارمولاز ہیں یا جو وہ کہتی ہے، تو وہ اس کی پریکٹیکل اگر ہم حالت دیکھتے ہیں تو ہمیں ان میں ملتی ہے۔ مولانا روم یہ کہتے ہیں کہ تو سمجھتا ہے کہ تو صرف ایک جسم ہے، بلکہ تو نور ہی نور ہے اور نور کا دریا ہے۔ یعنی جو صوفی بزرگ ہیں وہ کوانٹم کانشیسنس کو، جو کوانٹم کانشیسنس ہے، اس کو عملاً طور پر سمجھا رہے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو تو سمجھتا ہے معرفت، جو تو اصلیت سمجھتا ہے، اس کے پیچھے بھی ایک اصلیت ہے جو چھپی ہوئی ہے، یعنی کہ جو تم دیکھتے ہو اس کے پیچھے بھی ایک دیکھنا ہے جس کو دیکھنے سے تم قاصر ہو، کیونکہ تمہارے اوپر تمہارا نفس جو ہے وہ تمہیں کنٹرول کرتا ہے۔ تو جب تم روح کو وہ غذا دیتے ہو اور روح کو وہ کھانا کھلاتے ہو، اس راستے پہ چلتے ہو، تو تم جسم کی دنیا کی قید سے آزاد ہوتے ہو اور اس طرف، اس راستے کی طرف بڑھتے ہو، اور تمہارے سامنے جو ہے روحانی جو راز ہیں وہ اشکار ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور اصلیت کے پیچھے جو اصلیت ہے وہ کھلنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو دوستو، آج کا جو انسان ہے وہ اے آئی بنا رہا ہے، راکٹ بھیج رہا ہے، لیکن اپنے اندر کی جو ایک اصلیت تھی اس سے آج کا جو انسان ہے وہ دور ہوتا جا رہا ہے۔ تو مولا علی علیہ السلام کا جو پیغام ہے وہ صرف سائنس نہیں بلکہ ایک روحانیت کا درس، ایک ایسا علم ہے جو ایک حقیقت میں ہمیں رب سے ملاقات کراتا ہے، اور ایک ایسا راستہ ہے جو کئی راستے ہمارے سامنے کھولتا ہے۔ تو جب مولا علی نے کہا تھا سلونی سلونی، آؤ مجھ سے پوچھو جو پوچھنا چاہتے ہو، تو لیکن اس وقت لوگوں کو اتنی معرفت نہیں تھی اور وہ یہ پوچھتے رہے کہ مرغی انڈا کیسے دیتی ہے۔ تو مولا فرماتے ہیں کہ جس نے خود کو پہچانا اس نے رب کو پہچانا۔ تو اپنی پہچان بہت ضروری ہے، اور کیا وجہ ہے کہ ہمیں مولا علی فرماتے ہیں کہ انسان کو اپنی پہچان کرنی چاہیے، انسان کون ہے، وہ کہاں سے آیا، وہ کیوں آیا، اس نے کہاں جانا ہے، اور اس کی زندگی گزارنے کا مقصد کیا ہے۔ تو یہ علم وہ اسپرچل کوانٹم سسٹم ہے جو انسان کو صرف سمجھ نہیں دیتا بلکہ اس کی زندگی کو بدل دیتا ہے۔ اگر آپ اس کو سمجھیں گے، اگر آپ ایمانداری کے ساتھ اس کو محسوس کریں گے اور اس بارے میں ریسرچ کریں گے، مولا علی کے فرامین کو پڑھیں گے اور علم کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، تو آپ کے سامنے بہت سے راز جو ہیں وہ آشکار ہوں گے اور آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ کیا آپ تیار ہیں اپنی ڈائمینشنز کو تبدیل کرنے کے لیے؟ تو کیا آپ تیار ہیں اپنے راستے کو تبدیل کرنے کے لیے؟ تو کیا آپ مولا علی کے علم کو کوانٹم اور روحانی نظریے سے سمجھنے کے لیے تیار ہیں؟ تو اگر آپ تیار ہیں تو نیچے کمنٹس میں بتائیے کہ آپ اس روحانی جو سفر ہے اس میں شامل ہو چکے ہیں۔ السلام علیکم، فی امان اللہ۔